जिन दिनों मैं थर्ड ईयर में थी, बहुत परेशान रहने लगी थी क्योंकि वालिदैन मेरी शादी आफताब से करने का इरादा कर चुके थे, जो मेरा काज़न था, जबकि मेरे ख्यालों में सफ्तर बस चुका था, मेरे 2 सालों का हमसफ़र। किस्सा ये था कि हम इत्तेफाक से एक ही बस में बैठा करते थे। वो भी थर्ड ईयर का स्टूडेंट था और गांव से शहर पढ़ने आया हुआ था। शुरू में वो मुझे कानी अखियों से देखता रहता, फिर मेरा किराया भी देने लगा। मैं तो यूं खामोश थी कि दूसरे मुसाफिर गलत न समझ लें, लेकिन वक्त के साथ साथ हमारी जान पहचान बढ़ने लगी और हम कॉलेज में बातचीत भी करने लगे। फिर ऐसा वक्त आया कि जिस रोज वो किसी बायस कॉलेज ना आता या बस में मौजूद ना होता तो मैं परेशान हो जाती थी। मैं 6 भाई बहनों में सबसे बड़ी और वालिदैन की प्यारी बेटी थी। उन्होंने कभी मुझे डांटा डपटा और ना किसी चीज की कमी का एहसास होने दिया था। मेरे वालिदैन ज्यादा अमीर न थे, मगर मैं जो चाहती मिल जाता था। उनका बस चलता तो सारे जहां की खुशियां मेरे दामन में भर देते। अम्मी ने जब बताया कि इम्तिहानों के बाद हम तुम्हारी शादी की तारीख रख रहे हैं, तो दिल पर बिजली सी गिर पड़ी। मैं किसी सूरत आफताब की दुल्हन बनने को तैयार न थी। खोई खोई और उदास रहने लगी तो अम्मी ने महसूस कर लिया कि मैं किसी उलझन का शिकार हूं। उन्होंने मुझसे पूछा, क्या बात है, तुम क्यों हर वक्त आरजुदा और परेशान रहती हो? हमने तुम्हें खुश करने में कोई कमी तो नहीं रखी, फिर तुम्हें किस बात की परेशानी है? मैंने हिम्मत करके उनको बता दिया कि मुझे आफताब से शादी नहीं करनी। उन्होंने बहुत समझाया कि आफताब से मेरी निस्बत बचपन से ठहरा दी गई थी और हमारे बुजुर्गों का फैसला है। वो तुम्हारे चाचा का बेटा है, देखा भाला और खूबसूरत और खूबसीरत है। आखिर उसमें कमी क्या है? सबसे बढ़कर ये अपने लोग हैं। ये बात सही थी कि वो अपने लोग थे। मेरे वालिद और चाचा में बेहद प्यार था और चची भी हम पर वारी सदके होती थीं। ऐसा रिश्ता छोड़ देना कहाँ की अक्लमंदी थी। एक ऐसे अजनबी की खातिर जिसका कोई ठोर ठिकाना अता पता तक मालूम ना था। माँ की बातें मेरे दिल को लगती थी। मुझको आफताब कभी भी बुरा ना लगा था। वो इंजीनियर बन रहा था, उसका मुस्तकबिल रोशन था, घराना भी मालदार था, मगर बुरा हो दिल की लगी का। अपने आन आदर्शों का क्या करती, जो उस वक्त सुनहरे ख्वाब बनकर मुझे भटका रहे थे। गर्चे उन सुनहरे ख्वाबों की हकीकत उस जमाने में महज सराबों की सी थी। ताहम मुझे इस बात का इल्म कहाँ था कि हकीकी जिंदगी में ख्वाबों की कोई हैसियत नहीं होती। ये शबनम के उन नाजुक कतरों के मानिद होते हैं जो सूरज की पहली किरण पड़ते ही उड़ जाते हैं। ये कुदरती बात है कि जब जुदाई पड़ने वाली हो या जुदाई की बातें होने लगे, किसी की मोहब्बत जो दिल दुखा रही होती है और भी बढ़ जाती है। मेरे साथ भी यही हुआ। जो ही आफताब के साथ मेरी शादी के तस्करे होने लगे, मेरे दिल में सफ्तर की मोहब्बत ने शिद्दत पकड़ ली, जैसे हवा के झोंकों से जंगल की आग जहन्नम की शक्ल इख्तियार कर लेती है। सफ्तर ने मुझे कभी मुखातिब करने की कोशिश नहीं की थी। उसकी शराफत ही तो मुझे उसके करीब ले गई थी। और फिर उन तिश्ना मुलाकातों ने हमारे दिलों में खूबसूरत जज्बों को जन्म दे दिया। अब मैं सफ्तर से इसरार करने लगी कि वो अपने वालिदैन को लेकर हमारे घर आए, जबकि वो कहता था कि वो अभी अपने वालिदैन को राजी नहीं कर सका है। ताहम उसने मुझे कई बार तसल्ली दी कि दुनिया चाहे इधर की उधर हो जाए, मैं तुमसे कभी बेवफाई ना करूंगा। माँ बाप को छोड़ना पड़ा तो छोड़ दूंगा, हर हाल में शादी तुम ही से करूंगा। मैं सफ्तर को अपना समझकर
انتظار میں دن گزارنے لگے اور گھر میں ایسے حالات پیدا کر دیے کہ ماں کو چچا اور چچی سے انکار کرتے ہی بنی۔ انہیں بہت دکھ ہوا، مگر کیا ہو سکتا تھا؟ جب میں ہی راضی نہ تھی تو وہ اپنے بیٹے کی شادی زبردستی مجھ سے کیسے کرتے؟ کہ آخر ان کو بھی تو خوشیوں کا سوال تھا، اور میرے والدین بھی مجھے ہر حال میں خوش دیکھنا چاہتے تھے۔ صفدر نے مجھے کہا تھا کہ میں اس دن تمہارا ہاتھ مانگنے آؤں گا جب پڑھ لکھ کر خود کسی قابل ہو جاؤں گا۔ دن، ہفتے، مہینے اسی طرح گزرتے گئے۔ صفدر کا گھر گاؤں میں تھا۔ وہ اپنے چچا کے پاس تعلیم حاصل کرنے شہر آیا ہوا تھا۔ اس نے کالج کی تعلیم مکمل کر لی اور یونیورسٹی میں داخلہ لے لیا۔ میں بھی گریجویشن مکمل کر کے گھر بیٹھ گئی۔ آفتاب کی شادی ہو گئی۔ مجھ کو ذرا سا بھی قلق نہ ہوا، بلکہ خوشی ہوئی کہ اس کا گھر تو بس گیا، جبکہ مجھے صفدر کا انتظار تھا کہ آج نہیں تو کل وہ مجھ کو بیانے ضرور آئے گا۔ اس دوران میری چھوٹی بہن کی شادی بھی ہو گئی۔ صفدر اکثر اپنے گاؤں جاتا اور 2-3 دن بعد ہی لوٹ آتا تھا۔ میں بھی سلائی کا کورس کرنے کے بہانے گھر سے نکلتی اور اسے باہر مل لیا کرتی۔ ایک دن اس نے کہا، طیبہ، میری بہن کی شادی ہے، اس لیے اس بار گاؤں جاؤں گا تو کچھ دن لگ جائیں گے۔ میں بولی، اگر بہت دن کے لیے جا رہے ہو تو پھر مت ہی جاؤ۔ وہ بولا، اچھا ٹھیک ہے، نہیں جاتا، والد صاحب سے کوئی نہ کوئی بہانہ کر دوں گا۔ تبھی میں نے سوچا کہ میں کتنی خود غرض ہوں، صفدر کو اس کی بہن کی شادی پر جانے سے روک رہی ہوں۔ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ صفدر دل میں کیا خیال کرے گا؟ میں نے اسے کہا، ٹھیک ہے، تمہاری بہن کی شادی ہے، تم گاؤں جاؤ، لیکن 15 دن بعد ضرور واپس آ جانا۔ میں بہت اداس رہوں گی، تمہارے بغیر دل نہ لگے گا۔ صفدر گاؤں چلا گیا۔ ایک ماہ گزر گیا اور وہ نہ لوٹا۔ لگتا تھا جیسے وہ واپس شہر آنا ہی بھول گیا تھا۔ 1-2 اور پھر 3 ماہ گزر گئے۔ آخر کار اس کا خط آ گیا۔ لکھا تھا، پریشان مت ہونا، میری کچھ مجبوریاں ہیں، تبھی جلد نہیں آ سکتا، تاہم جس قدر جلد ہو سکا آنے کی کوشش کروں گا۔ اور پھر وہ دن بھی آ جائے گا جب میں تم کو اپنی دلہن بنا کر لے جاؤں گا۔ میں نے تو صفدر پر اعتماد کیا تھا، پھر کیوں نہ اس کا اعتبار کرتے؟ اس کا انتظار تو اب مجھے عمر بھر کرنا تھا۔ میں اس کے انتظار میں دن رات جلتی رہتی۔ اب میں تھی اور میری تنہائیاں تھیں۔ ہر روز اسے یاد کرتی، نمازیں پڑھ پڑھ کر خدا کے حضور دعا کرتے کہ اے اللہ، وہ واپس آ جائے، اس کو اچھی نوکری مل جائے تاکہ وہ مجھ کو اپنانے کے قابل ہو جائے۔ امی بھی اب روز ہی پوچھتی تھیں کہ جس کی خاطر تم نے اپنے منگیتر کو چھوڑا ہے، وہ ابھی تک تیرا ہاتھ مانگنے کیوں نہیں آیا؟ مجھے تو لگتا ہے کہ وہ فرار ہی تھا اور اب کبھی نہیں آئے گا۔ جب وہ ایسا کہتی تو میرا دل بیٹھ جاتا تھا۔ شاید میری دعاؤں کا اثر تھا کہ جب میں مایوسی کی آخری حد پر پہنچ گئی تو اچانک صفدر آ گیا۔ وہ 2 سال بعد آیا تھا اور آج بھی اس کی محبت میں کوئی فرق نہ تھا۔ وہ پہلے کی طرح ملنے لگا۔ ہم اکٹھے تنہائی میں بیٹھتے تھے، مگر اخلاقی حدود میں رہتے ہوئے، اور مجھے اس کی یہی بات پسند تھی۔ میں اس کی شرافت سے متاثر تھی، اس پر اعتماد کرتی تھی۔ اس نے